असम्बली में कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा ख़त्म हुआ, दुनिया में पाकिस्तान कोई रिप्रेजेंट नहीं कर सकेगा, बिकॉज कोई ऐसा चीफ जस्टिस नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस या फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में से कोई एक भी नहीं है चीफ जस्टिस। इट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि आज इन्होंने एक तरमीम डाली है और बजाय इसके कि ये वापस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा बहाल करते सुप्रीम कोर्ट में, इन्होंने इस मरतबा ये डाला है कि मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट यानी यहया अफरीदी साहब उस वक्त तक पाकिस्तान के चीफ जस्टिस रहे जब तक उसका ये ऑफिस है। ये उन्होंने अमीन में डाल दिया और इनका मतलब ये हुआ कि, और इसके बाद इन्होंने एक और तरमीम पहली मरतबा इंट्रोड्यूस कराई है। हमारे आईन में आर्टिकल 260 में सारे चीज़ों की डेफिनेशन मौजूद है, तारीफ मौजूद है। वहाँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तारीफ नहीं है, वहाँ चीफ जस्टिस की डेफिनेशन ज़रूर मौजूद है। उस डेफिनेशन का क्लास है आर्टिकल 260A। इन्होंने इस मरतबा उसमें ऐड कर दिया, आर्टिकल 260 में एक नया क्लास ऐड कर दिया AB, और मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि इन्होंने क्या किया है। इन्होंने उसमें यह लिखा है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मीन्स the senior amongst the Chief Justice of the Federal Constitutional Court and the Chief Justice of Supreme Court। इनका मतलब ये है कि आर्टिकल 176 के मुताबिक यहया अफरीदी साहब जब तक उसका ओहदा है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहेंगे। यहया अफरीदी साहब ने 24 अक्टूबर 2024 को ओथ उठाया था। उन्होंने 26 अक्टूबर 2024 को उन्होंने ओथ उठाया था और ये 3 साल का ओहदा है। 26 अक्टूबर 2027 को उसका ओहदा खाली हो जाएगा और उस ओहदे खाली होने के बाद आर्टिकल 260AB में जो डेफिनेशन क्लास ऐड कर दिया, उसके बाद फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का चीफ जस्टिस पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होगा। ये म्यूजिक चेयर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी रख लिया। 3 साल एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा, फिर 3 साल एक और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। ये तो आप लोगों ने पहले से ज़्यादा बदतर किस्म की कॉन्स्टिट्यूशन लेके आए। ये आपने अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही बनाना था तो या तो सुप्रीम कोर्ट वाले ही को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाते, सेरेमोनियली कर देते कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट है, ही शैल आल्सो बी नोन एज ए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का ही कर देते। लेकिन आपने ये व्हील चेयर रखा उनके दरमियान म्यूजिकल कि 2027 तक यहया अफरीदी साहब होंगे। उसके बाद चूँकि सीनियर मोस्ट ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का बन चुका होगा, फिर वही होगा तो फिर वो 2 साल के लिए बैठेगा, फिर वो ख़त्म होगा तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ख़त्म होगा। आप लोगों ने जल्दी में तरामीम ला के आप लोगों ने जिस तरीके से आईन का सरोकार कर लिया, आप लोगों ने सारा कुछ इस जमहूरियत का और आज़ाद अदलिया का पूरा शिप डुबो दिया। अपने मुफादात की खातिर आपने कुछ भी नहीं दिया आवाम को। मैं जरदारी को एक बात कहूँ, आप एक बात के लिए मशहूर हैं कि आप इन गिव एंड टेक पे बिलीव करते हैं, लेकिन आपने ज़िंदगी भर के लिए इस्तिस्ना लेके इस मरतबा टेक गिविंग में कुछ भी नहीं दिया अपने आवाम को। आपने आवाम को उनके गए हुए इस इंस्टीट्यूशन से भी आपने ऐसा हरकत किया कि हमारे बच्चे याद रखेंगे। लेकिन मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला ये हम रिवर्स कर पाएंगे अवामी ताकत से इंशाअल्लाह ताला। जब कभी हमारे पार्लियामान में मेजॉरिटी आएगी, जब कोई आज़ाद जजेस के सामने ये जाएगा तो ये रिवर्स होगा। फैसले ऐसे ही होते हैं ईवानों में, लेकिन ईवानों में बैठ के फैसले ज़ाती मुफादात के लिए नहीं होते। हमने ये कहा है कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के होने का मसला इतना नहीं होता जितना उनको इख्तियारात का मसला होता है। आपने सुप्रीम कोर्ट को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट छोड़ के इख्तियारात किसी और को दे दिए। और इम्यूनिटी का मसला इतना नहीं होता, ये एक्सटेंट ऑफ द इम्यूनिटी है। इसका मतलब यह है कि ज़रगदारी आइंदा अगर अपने शुगर मिलों के कुंडे डाल के चलाता है तो चलाए रखे, क्योंकि अब तो वो इम्यून है, उसके पास तो न पर्चा आप कर सकते हैं न कोई और कर सकते हैं। ये जरदारी या AB का मसला नहीं है, चाहे वो आरिफ अलवी हो। लेकिन जो सरकार स्टेट का हेड होता है वो अपने लिए और जो बार है वो और हाई सेट कर दे। वो तो अपने आप को सबसे पहले प्रेजेंट कर ले कि मैं एहतिसाब के लिए अपने आप को पेश करता, वो एक मिसाल बने।
آپ لوگ مثال نہیں بن سکے، اور شاید آپ لوگ مثالی عوام کے لیے تھے ہی نہیں، اور عوام آپ کو مثالی نہیں کہیں گے۔ قانون کے نظروں میں تو آپ نے آپ کو امیون کر لیا۔ یاد رکھو عوام کی بھی ایک عدالت ہے، اس عدالتوں میں بھی آپ کی کوئی عزت نہیں کرے گا، آپ کی یہ حرکت دنیا یاد رکھے گی۔ میں ایک بات کہنا بھول گیا، شاید آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، میرے ساتھیوں نے بھی سنا ہوگا، ٹیلی ویژن پہ ایک آدمی جس کا میں نام نہیں لیتا، ہر ایک آدمی دانشور بنا ہوا ہے، جوش خطابت میں اس نے کہا پارلیمنٹ میں الفاظ غلط تھے، ایک حیوان کا نام لیا، تو پارلیمنٹ میں درجنوں وہ حیوان کا نام لیا، ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو نہ پڑھ سکتے نہ لکھ سکتے۔ میرے بھائی زبان کنٹرول رکھو۔ جس آدمی کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، جس آدمی کو ہم رحمت للعالمین کہتے ہیں، جس آدمی کا کلمہ 2 ارب انسان پکڑتے ہیں، وہ نہ لکھ سکتا تھا نہ پڑھ سکتا تھا۔ جب اس پہ پہلی وہی آئی اقرأ باسم ربک الذی خلق، تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں پڑھ سکتا۔ آپ جب ان پڑھ اور لکھت پڑھ، اس میں آپ مہربانی کریں، آپ کراس کر جاتے ہیں لمٹس۔ وہ اخلاق کا نمونہ انسان محمد نہ لکھ سکتا تھا نہ پڑھ سکتا تھا، اور اس نے دنیا کو وہ نظام دیا کہ عربوں لوگ اس کو وہ کر رہے ہیں، یہ لگے ہوئے تھے بک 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 کر رہے تھے ٹی وی پہ۔ اسٹاپ پلیز، مہربانی کریں اسٹاپ کریں گے، تھینک یو۔ بیرسٹر صاحب یہ بتائیں کہ بنیادی طور پر ہم نے اس ملک میں ہمیشہ صدر اور وزیر اعظم کے عہدوں کے درمیان تصادم دیکھا، ہم نے اس ملک میں پارلیمنٹ جمہوریت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تصادم دیکھا۔ میں تو کیا یہ ایک خدشہ نہیں ہو گیا کہ پاکستان میں پہلی بار ایک ایسا بندوبست کیا گیا ہے کہ عدالتی تصادم، جو میں اسے سمجھ پایا ہوں کہ ایک عدالتی آپس میں عدالتوں کے تصادم کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے تو مسلم لیگ نون کے ارکان کی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن سے یہ پوچھے کہ یہ صرف صدارتی امیونٹی تک بات کرتے ہیں، استثناء تک یہ فیلڈ مارشل کی اور 243 پر بات کیوں نہیں کرتے؟ اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ شکریہ۔ دیکھیں، جہاں تک آپ ٹکراؤ کی بات کر رہے ہیں، میں یہ کہوں گا کہ اگر جمہوریت ہے اور آپ کے پاس عدالتیں ہیں تو ان کو آپ کلیریفائی ضرور کر دیں، ادروائز آپ اپنا پرسو کرتے ہیں جس طرح امریکہ میں ہوتا ہے، وہ کانگریس اور یہ لگے رہتے ہیں، اس سے کوئی ٹکراؤ نہیں آتا، وہ اپنے اپنے فورم میں رہیں۔ ہاں البتہ ہم ہمیشہ اس بات کے قائل رہیں کہ اوور ریچنگ نہ ہو، عدلیہ اپنے ڈومین میں رہے، ایگزیکٹو اپنے ڈومین میں رہے، لیجسلیچر اپنے ڈومین میں رہے، اگر کوئی ایسی چیزیں تو کلیریفائی کرنی چاہیے۔ جہاں تک کمیونٹی کا ذات ہے تو اس میں ہم نے تفصیل سے ذکر کیا، آرٹیکل 243 کے بھی، کل بھی میں نے اس فلور آف دی اسمبلی پہ بھی کیا ہوا، اور میں نے ان کو کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ آپ افواج پاکستان کی اس وقت تک عزت کرتے ہیں جب وہ یونیفارم میں ہوتے ہیں، جب ریٹائر ہوتے ہیں تو پھر آپ ان کا نام لے کر کے آپ توہین کے ساتھ کار کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں وہ ہیرو ہیں ملک کے، اور جب ان کے سمجھتے ہیں تو ہم ان کے ہر حال میں عزت کرتے ہیں۔ اس لیے ان کو سیاست میں نہ گھسیٹیں، اب جو جس طریقے سے وہ لوگ لے کے آتے ہیں اس طریقے سے یہ والا، تو اس لیے ہم نے وہ ٹچ کیا ہوا اس کی۔